बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आज की सबसे बड़ी खबर खैबर पख्तूनख्वा में होने वाला अमन जिरगा है। उसके ऊपर हम तफसीली गुफ्तगू करते हैं कि उसमें क्या क्या हुआ और अगला रोड मैप क्या तय किया गया है। लेकिन इससे पहले कुछ अहम तरीन खबरें और भी हैं। वो कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, और बिल्कुल ऐसा होता है। रात ईवान सदर में एक इशाया दिया गया सदर पाकिस्तान की जानिब से। इससे पहले वजीर आजम ने इशाया दिया था, और उसके बाद फिर रात का खाना भी था, और साथ फिर सुबह का नाश्ता भी था। उसकी फुटेज हमारे सामने आई थी। रात जब ईवान सदर में सदर की जानिब से इशाया दिया गया, तो उससे कुछ देर पहले तकरीबन कोई 12-15 किलोमीटर दूर कचहरी में एक खुदकुश धमाका हुआ, जिससे 12 पाकिस्तानी शहीद हो गए। यानी धमाका होने के बाद फिर एक इशाया किया गया, जिससे फुटेज जारी की गई, और उस फुटेज से लग रहा था कि उन तमाम के चेहरों के ऊपर एक मुस्कुराहट थी। जिस तरह जरी सी बात है, इशाया था, खाने पीने का माहौल था, बातचीत थी, मुस्कुराहट तो होनी थी। हुजूर वाला, अगर आपने इशाया रखना भी था तो कम से कम इसकी फुटेज तो जारी न करते ना। फुटेज जारी करके आपने उन पाकिस्तानियों को जो शहीद हुए, उनको आपने क्या मैसेज दिया है कि जो कुछ भी मुल्क में होता रहा है, इवन के वो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर हुआ, और जो कुछ भी होता रहा है, आपको उससे कोई सरोकार नहीं है। अच्छा, मामला यहाँ तक भी नहीं है। एजाज सैयद ने एक और बड़ी खबर दी, और ये कहा कि क्योंकि सेनेट का इजलास कल था, सेनेटर्स ने सबने आना था, तो जो इरफान सिद्दीकी साहब थे, बड़े राइट हैंड थे, बड़ा करीबी ताल्लुक था नवाज शरीफ के साथ, उनकी वफात हो गई। उनकी वफात तो रोकी गई, बाकायदा उनकी फैमिली को, डॉक्टर्स को ये कहा गया कि नहीं, अब इनकी वफात की जो खबर है ब्रेक नहीं करनी। जहाँ सैयद कहते हैं कि मेरी एक सेनेटर से बात हुई और उसने इस चीज़ की तस्दीक की है, और ये कहा कि क्योंकि हमेशा ये असूल है, कानून है कि जब सेनेट का इजलास हो रहा हो, अगर किसी सेनेटर की वफात हो जाए तो इजलास मुलतवी हो जाता है। तो सेनेट के इजलास को मुलतवी होने से बचाने के लिए इरफान सिद्दीकी की मौत की खबर रोकी गई। यानी जो इंतहाई करीबी दोस्त थे नवाज शरीफ के, और ना जनाजे के ऊपर नवाज शरीफ साहब गए, ना शहबाज शरीफ साहब गए, ना कोई और गया। उसके बाद फिर तजियत के लिए उनके घर के ऊपर गए, लेकिन खबर रोकी गई। इस चीज़ की बाकायदा तस्दीक हुई। किस चीज़ के लिए? ताकि इजलास मुलतवी ना हो। आप अंदाज़ा करें, यानी आप वो लोग जो इस वक्त इर्द गिर्द इन लोगों के पास हैं, उनकी हैसियत इससे भी कई गुना पीछे की होगी। ये बहुत बड़ा करीबी दोस्त था, तो जो करीबी दोस्त के साथ ये कर सकते हैं, तो आपके साथ तो आप तो फिर शायद कुछ नहीं। वो मिर्जा वाली बात है, आप तो फिर शायद कोई नहीं। चलो बहरहाल, हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर ये है कि कल, क्योंकि जब इजलास था सेनेट का, तो आज पार्लियामेंट का इजलास होना है। जराये ने यह भी कंफर्म किया कि पार्लियामेंट का इजलास कल भी हो सकता था, लेकिन रोका गया। वजह यह थी कि एक इनकलाबी बंदा था, और उसको ये कहा गया, बाकायदा ये हुक्म दिया गया कि उसको लेकर आओ। और रात ख्वाजा आसिफ खुद वसीम बदामी के प्रोग्राम में थे, और वो कह रहे थे, जब उनसे पूछा गया कि नवाज शरीफ साहब वोट डालने के लिए आएंगे, उनका जी आएंगे। नवाज शरीफ ना जाते, और क्योंकि हमने ये पहले सुना था कि जब कीमतें बढ़ती थी पेट्रोल और डीजल की, नवाज शरीफ उठकर दूसरे कमरे में चले जाते थे। वो ये कहते थे कि मैं इस चीज़ को कबूल नहीं करता। तो ये तारीख में लिखा जाएगा कि नवाज शरीफ लाहौर से उठे, वो इस्लामाबाद के अंदर गए, 27वीं आईनी तरमीम के अंदर बाकायदा उन्होंने अपना वोट कास्ट किया, और उनकी पार्टी ने कास्ट किया। यानी नवाज शरीफ का भी फैसला था, शहबाज शरीफ का भी फैसला था। सब लोग इस चीज़ के ऊपर मुत्तफिक थे। जब एक सुप्रीम कोर्ट को बेतौकीर किया जा रहा था, जब सुप्रीम कोर्ट से तमाम इख्तियारात लिए जा रहे थे, जब सीनियर्स जजेस को हटाकर जूनियर्स उसके ऊपर लगाए जा रहे थे, जब ट्रांसफर और जब इस किस्म के गैर आइनी काम किए जा रहे थे, उसमें नवाज शरीफ साहब का वोट भी शामिल है। तो इस वजह से आज इजलास रखा गया, और खुद नवाज शरीफ लाहौर से उठे, और उन्होंने इस्लामाबाद जाकर उसमें शमूलियत इख्तियार की, बाकायदा जिसकी फुटेज भी सामने आ चुकी है जब नवाज शरीफ लाहौर से निकलते हैं। पर ये भी अब मैं आपके सामने रखती हूँ, क्योंकि तारीख का एक हिस्सा है, और ये बाद में याद भी आएगी। हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली अहम तरीन खबर खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से मैंने पिछले एक दो वीडियोस के अंदर भी आपके यहाँ सामने रखी थी, कि एक अमन जिरगा जिसका आज बाकायदा मुनक्किद हुआ,
کافی دنوں سے ان کا چرچا تھا، کیونکہ اس سے پہلے خود آرمی چیف صاحب پشاور کے اندر گئے تھے، انہوں نے ایک جرگہ منعقد کیا تھا اور ریاست بیسیکلی ایک پیغام دینا چاہ رہی تھی کہ یہ جرگہ یہی ہوگا، لیکن اس کے بعد پھر خیبر پختونخوا کی حکومت اور خیبر پختونخوا کے جو باقی لوگ ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ بلکہ یوں کہہ لیجیے کہ جملہ سیاست قیادت ہے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جرگہ اب ہوگا، اور جرگہ اب ہوا، جس میں نہ صرف پاکستان تحریک انصاف بلکہ تمام، کیونکہ 20 پارٹیوں کو اس میں دعوت دی گئی اور 20 پارٹیاں ہی اس میں شامل ہوئیں۔ اس میں گورنر صاحب تھے، اس میں اپوزیشن لیڈر تھے، اس میں پاکستان پیپلز پارٹی تھی، جمعیت علماء اسلام، سارے کے سارے لوگ وہاں پہ موجود تھے اور ہر ایک نے اپنی اپنی رائے دی۔ اپوزیشن لیڈر جو تھے ڈاکٹر عباد، انہوں نے یہ کہا کہ کیا ہمیں دہشت گردی کی وجوہات معلوم ہونی چاہیے کہ کیوں دہشت گردی آئی اور پھر اس کا خاتمہ کیسے ہوگا۔ فیصل کریم کنڈی جو خیبر پختونخوا کے گورنر ہیں، انہوں نے یہی کہا کہ ایک پارلیمانی کمیٹی قائم ہونی چاہیے۔ سہیل افریدی آئے، انہوں نے یہی کہا کہ بند کمروں کے فیصلے ہمیں قابل قبول نہیں ہیں، خیبر پختونخوا کی جو عوام ہے جو ایک فیصلہ کرے گی، یعنی جو ببانگ دوحل ایک فیصلہ ہوگا وہی ہم امن کے حوالے سے کریں گے۔ ہاں، اس کے بعد پھر جنید اکبر آئے، جنید اکبر نے بڑے شکوے کیے وفاق سے کہ انہوں نے ہمیں کتنے پیسے ہمارے کہاں سے کھائے اور کتنی کٹوتی ہمارے ساتھ کی اور کتنی زیادتی کی، اور کیسے کیسے ہمیں کہا جاتا تھا کہ جب طالبان کی واپسی ہوئی کہ ان کو واپس یہاں پہ بسایا جائے اور یہ ہمارے بچے ہیں، ہم نے ان کو پالنا ہے، ہم نے ان کو سدھارنا ہے۔ اس وقت آرمی چیف اور اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی نے یہ سارا کام کروایا تھا۔ بہرحال انہوں نے مختلف قسم کے کہہ لیجیے کہ وہ کرٹیسائز بھی کیا۔ محسن داور، یعنی تمام تر جو بھی جملہ سیاست تھی، سیاسی قیادت تھی، انہوں نے اس چیز کے اوپر اتفاق کیا ہے کہ ایک کمیٹی بنائی جائے، ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے اور وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ دہشت گردی آئی کیوں تھی، دہشت گردی کی وجوہات کیا تھی، دہشت گردی اب ہے کیوں، اور اس کے بعد پھر اس کا خاتمہ کیسے ممکن ہوگا۔ اب یعنی اس حوالے سے ایک باقاعدہ ایک روڈ میپ طے پایا ہے۔ اب یاد رکھیے، یہ صرف پاکستان تحریک انصاف جو میں سمجھتا ہوں وہ بالکل داد کی مستحق ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر تمام سیاسی جماعتیں، اس میں وہ ہارے ہوئے لوگ بھی تھے، اس میں جیتے ہوئے لوگ بھی تھے، اس میں سخت ترین مخالف بھی تھے پاکستان تحریک انصاف کے، جن کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ اس میں ہمارے صحافی جس میں حامد میر صاحب بھی ہمیں نظر آئے، وہ بھی وہاں پہ گئے ہوئے تھے، باقی جماعت اسلامی کے سراج الحق بھی وہاں پہ موجود تھے۔ کیا پنجاب میں آپ اندازہ کریں، صرف یہ سوچیں، کیا پنجاب میں ایسا ممکن ہے؟ کیا پنجاب میں، پنجاب تو دور کی بات ہے، وفاق کے اندر اپوزیشن لیڈر جس میں 74 اراکین کے ساتھ دستخط کے ساتھ انہوں نے ایک جمع کرے ہوئے درخواست کے حضور ولا اپوزیشن لیڈر کا تقرر کیا جائے، ابھی تک سنوائی بھی نہیں ہو رہی۔ پنجاب میں اس سے زیادہ صورتحال ہے کہ اپوزیشن لیڈر پنجاب کا جو ہے، یا پنجاب کی جو سیاسی قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، کیا مسلم لیگ نون یہ سمجھے گی کہ ان کو ان کی تصاویر بینرز کے اوپر موجود ہو اور ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا جائے اور ان سے کوئی بات چیت کی جائے یا ان کے ساتھ کہہ لیجیے کہ کوئی اچھا سلوک کیا جائے، کوئی اچھا برتاؤ کیا جائے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ پورے حال کے اندر پورے اس امن جرگے کے حوالے سے کسی ایک جگہ کے اوپر بھی عمران خان کی تصویر نہیں تھی تاکہ بعد میں تنازع نہ بنے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت واضح طور پر ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ وہ امن کے حوالے سے بالکل سیریس تھی، خواہ تھی اس کی نہ صرف وہ داد کی مستحق ہے، باقی تمام سیاسی جماعتیں جو وہاں پہ موجود تھی، جنہوں نے لبیک کیا، جنہوں نے وہاں پہ پہنچ کر یہ ایک پیغام دیا کہ امن کے حوالے سے اگر کوئی بات آتی ہے تو پھر ہم سب ایک ہیں۔ بل یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔